बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हवाओं का रुख बदलने लगा। 5 बड़ी खबरों ने नून लीग को हिलाकर रख दिया। वुकला का प्रेशर काम कर गया। काजी फाइज ईसा ने 100 मोटो नोटिस ले लिया। अब जो है इन 6 जजेस को इबरत का निशान बनाने के लिए काम शुरू हो चुका है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बुध वाले दिन बड़ी अदालत लगने वाली है। क्या काजी फाइज ईसा इस पूरी कार्रवाई को पूरी कौम के सामने रखेंगे या फिर इस पूरी कार्रवाई को जो है इन कैमरा चलाया जाएगा? ये वो तमाम तर सवालात हैं जिसके ऊपर हम बात करेंगे। और दूसरी तरफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान और बुशरा बीबी की सजाएं मुअत्तल कर दी हैं। सजाएं मुअत्तल होने के बाद इस वक्त हुकूमती हलकों में खलबली है। हुकूमती हलकों में इस वक्त परेशानी है कि ये हमारे साथ क्या हो गया। हमने तो ये सोचा था कि इमरान खान को अगले 2 साल तक जेल में रखा जाएगा। इमरान खान को मजीद जेल में रखकर हम मजे से हुकूमत करेंगे, मगर अब उनके तमाम मंसूबे, अब उनके तमाम ख्वाब चिकनाचूर हो गए हैं। इमरान खान अब दोबारा एक बड़ी ताकत के साथ बाहर आने वाले हैं। तो इस पूरी सूरत हाल में, जैसे कि हम आपको बारहा बता चुके हैं कि इमरान खान के तमाम केसेस झूठ पर मबनी है। तमाम केसेस जो है एक दबाव के तहत चलाए जा रहे हैं। जिस तरह इमरान खान को साइफर में सजा सुनाई गई, तोशाखाना केस में सजा सुनाई गई, फिर जो है जज हुमायूं दिलावर ने जिस तरह सजा सुनाई, ये वो तमाम तर केसेस हैं जो रद्दी की टोकरी में चले जाने हैं। जैसे ही ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये केस खुलेंगे, कुछ केस खुल चुके हैं, कुछ केस खुलने वाले हैं, तो इन तमाम केस जो है ये तबाह बर्बाद हो जाएंगे। ये तमाम केसेस जो है जूते की नोक पे रख दिए जाएंगे। तो सूरत हाल बड़ी दिलचस्प होने लगी है। कुछ इतलात ये हैं कि हवाओं का रुख बदल चुका है। एस्टेब्लिशमेंट ने हथियार डाल दिए हैं, इमरान खान के आगे वो झुक गए हैं। तो इन तमाम तर खबरों में क्या सदाकत है? और दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से भी आज बड़ी खबर आई। एक तरफ साबिक चीफ जस्टिस तसद्दुक हुसैन जिलानी ने शहबाज शरीफ को खत लिखकर इस कमीशन की सरबराही लेने से इनकार किया, तो उसके बाद काजी फाइज ईसा ने जल्दी में 100 मोटो नोटिस लेकर एक ऐसा बेंच तश्कील दिया है जिसको आप हम ख्याल बेंच भी कह सकते हैं। ऐसे लग रहा है कि इन 6 जजेस को खत लिखने की सजा दी जाएगी, इनको सजा सुनाई जाएगी कि इन्होंने आखिर ऐसी जुर्रत कैसे की, इन्होंने आखिर जो है उन इदारों को के हवाले से बात कैसे की। क्योंकि काजी फाइज ईसा और उन इदारों में इस वक्त जो है सब कुछ बड़ा जबरदस्त चल रहा है। बड़ा जो है एक मिसाली जो है ताल्लुकात हैं। और काजी फाइज ईसा साहब तो यहाँ तक इतलात आ रही हैं कि काजी फाइज ईसा अपनी मुद्दत मुलाजमत में तोसी के हवाले से भी कोशिशें कर रहे हैं और हुकूमत ने उनको पेशकश भी कर दी है। अब देखना होगा कि काजी फाइज ईसा अपनी मुद्दत मुलाजमत में तोसी लेंगे या फिर नहीं, क्योंकि काजी फाइज ईसा बकौल मतीउल्लाह जान के जो हमने पहाड़ खोदा था उसमें से निकला चूहा। तो अभी तक तो यही सूरत हाल है कि काजी फाइज ईसा जो बड़ी भड़के मारते थे, जो बड़े बड़े बयानात देते थे, जो आइन की रट लगाते थे, मगर जब वक्त आया तो उन्होंने हथियार डाल दिए, उन्होंने सौदा कर लिया, उन्होंने समझौता कर लिया। तमाम दर सूरत हाल आपके सामने है कि उन्होंने किस तरह बुग़्ज़ इमरान में फैसले दिए। बल्ले का निशान हो, लेवल प्लेइंग फील्ड हो, ये बहुत सारे केसेस हैं। और इमरान खान साहब के केसेस को अभी तक अदालत में नहीं लगाया जा रहा है, अभी तक उनको लटकाया जा रहा है, अभी तक जो है सूरत हाल आपके सामने है, मामलात आपके सामने। इमरान खान साहब का जज हुमायूं दिलावर का जो केस है वो अभी तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने नहीं लगाया। तो ये एक तरफ सूरत हाल है। और दूसरी तरफ आज वुकला कन्वेंशन की कुछ अहम चीजें हैं वो भी आपके सामने रखते हैं कि आज वहां पर क्या हुआ है। मगर जो आज 5 बड़ी खबरें आए जिसकी वजह से नून लीग परेशान है, जिसकी वजह से हुकूमत परेशान है। सबसे पहली खबर, इमरान खान और बुशरा बीबी की तोशाखाना केस में सजा मौतली है। दूसरी खबर,
جسٹس ریٹائرڈ تصدق جیلانی کا جو ہے خط ہے اور انہوں نے کمیشن سے انکار کر لیا ہے۔ اور تیسری خبر، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا ججز خط پر از خود نوٹس۔ چوتھی خبر، علی امین گنڈا پور کے جو وارنٹ گرفتاری کے تھے وہ منسوخ ہو چکے ہیں۔ اور پانچویں جو بڑی خبر ہے فواد چودھری کی، فواد چودھری کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح ان سے انتقام لیا جا رہا ہے، جس طرح ان کو ایک کیس سے دوسرے کیس میں پکڑا گیا، اب تک ان کے اوپر 29 کیس داخل کر لیے گئے ہیں۔ فواد چودھری کا قصور یہ ہے کہ وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، وہ عمران خان کے ساتھ ڈٹے ہوئے ہیں، وہ عمران خان کے ساتھ جو ہے کندھے سے کندھا ملا کر کھڑے ہوئے ہیں۔ انہوں نے پارٹی تو چھوڑ دی تھی، انہوں نے سیاست سے علیحدگی تو کر لی تھی، مگر وہ پسے پردہ کوششیں کر رہے تھے، تحریک انصاف کے لیے راستہ ہموار کر رہے تھے، سفیروں سے مل رہے تھے، بیرون ممالک کے جو وفود ہیں ان سے ملاقاتیں کر رہے تھے۔ جو یہ ملاقاتیں کچھ اہم حلقوں کو پسند نہیں آئیں، پھر ان کو گرفتار کیا گیا، پھر ان کے اوپر جھوٹے کیسز بنائے گئے، مگر آج ان کے بھائی فیصل چودھری کی وجہ سے جس طرح انہوں نے ان کا کیس لڑا، جس طرح وہ ان کے ساتھ کھڑے ہوئے، تو آج اسلام آباد ہائی کورٹ سے ان کی ضمانت ہو گئی ہے۔ اور ہمیں امید یہ ہے کہ ان کو اب کسی اور کیس میں گرفتار نہیں کیا جائے گا اور ان کو اب عید اپنے بچوں کے ساتھ منانے کی اجازت دی جائے گی۔ تو یہ ایک پوری صورتحال ہے۔ اور دوسری طرف ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ آج وکلا کنونشن میں کیا ہوا، اور آج حامد خان صاحب کافی برسے، حامد خان صاحب ہوں، لطیف خوسا صاحب ہوں، انہوں نے کیا کچھ کہا وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ آج وکلا کنونشن میں حامد خان صاحب کا کہنا تھا کہ سپریم کورٹ کو فوری ان ججز کے خط پر از خود نوٹس لینا چاہیے۔ اتنا بڑے حادثے پر آپ نے وزیر اعظم کو بلوا کر مشاورت کی، کیا کبھی ملزموں سے بھی کسی نے مشورے کیے؟ آپ ملزموں کے ساتھ بیٹھ کر فیصلے کرتے ہو۔ ہائی کورٹ کے 6 ججز کو یقین دلاتا ہوں پورے پاکستان کے وکلا آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ کے ججز کو بھی بہادری کا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے بھی خوف کی علامت ہو رہے ہیں۔ جسٹس شاہد جمیل کا استعفیٰ اس کی واضح مثال ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سردار لطیف خوسا نے کہا کہ تصدق حسین جیلانی کو حساس اداروں کے کہنے پر ایڈوکیٹ جنرل بنایا گیا۔ تصدق حسین جیلانی نے نواز شریف کی نااہلی کو ختم کیا۔ 6 ججز انصاف مانگ رہے ہیں اور آپ نے صرف ایک ریٹائرڈ جج کو ذمہ داری دے دی۔ یہ ہم نہیں ہونے دیں گے۔ وکلا کو اتحاد کرنا ہوگا۔ اسٹیبلشمنٹ ہر ادارے میں چھائی ہوئی ہے۔ اسٹیبلشمنٹ نے جیلی حکومت کو ہم پر مسلط کیا ہے۔ خدارا ہمیں اتحاد کی ضرورت ہے۔ تو آج وکلا کے پریشر نے، وکلا جس طرح کھڑے ہوئے، 300 وکلا نے جب یہ خط لکھا جس میں تصدق حسین جیلانی کے بیٹے بھی شامل ہیں، انہوں نے کہا کہ ہم آخری حد تک جائیں گے۔ اگر آج ان 6 ججز کو انصاف نہیں ملا، اگر ان 6 ججز کو اگر انہوں نے ہتھیار ڈال دیے، تو پھر پوری عدلیہ ایک شکنجے میں آ جائے گی، قید ہو جائے گی۔ پہلے یہ عدلیہ قید ہے، پہلے یہ ججز قید ہیں، پہلے ان ججز کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے۔ تو یہ ایک پوری صورتحال ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، اور معاملات آپ کے سامنے ہیں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے حوالے سے بھی آپ کے سامنے خبر رکھی ہے، دوسری طرف عمران خان صاحب کی رہائی کی خبر ہے، اور عمران خان صاحب اب باہر آنے والے ہیں۔ عمران خان صاحب جیسے ہی باہر آئیں گے تو ایک بڑی تحریک جو ہے وہ چلائیں گے، اور اس حکومت کو چلانے سے جو ہے بڑا مشکل ہو جائے گا اس حکومت کا چلنا۔ حکومت پہلے ہی خوف زدہ ہے اور اس وقت کوششیں کر رہی ہیں کہ عمران خان صاحب کو دوسرے مقدمات میں ڈالا جائے، دوسرے کیسز میں ڈالا جائے۔ تو دیکھتے ہیں کہ یہ صورتحال کس طرف جاتی ہے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔